प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक गरीब की बकरीद का वाकया सुनाएंगे जिसे सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आप आज की इस वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये कहानी करमदीन भाई की है। करमदीन भाई अपनी साइकिल के हैंडल से गोश्त की चंद थैलियों को लटकाकर तेजी के साथ पैडल मारते हुए अपनी धुन में चलते चले जा रहे थे। उनके चेहरे पर एक अनोखी सी मसरत नजर आ रही थी। एक गरीब से मोहल्ले में पहुंचकर उन्होंने एक घर के सामने अपनी साइकिल को रोका और जाकर घर का दरवाजा खटखटाया। कुछ देर के बाद अंदर से एक आवाज आई, कौन है? करमदीन बोला, बाजी मैं हूं। जवाब देते ही दरवाजा खुला और दुपट्टे के पल्लू से चेहरा ढांपे हुए एक औरत नजर आई। करमदीन ने निगाहें झुकाते हुए उस औरत को बड़े एहतराम के साथ सलाम किया, हाल अहवाल पूछा और ईद की मुबारकबाद दी और गोश्त की एक थैली उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, लो बाजी, ये आपका हिस्सा है। उस औरत ने थैली लेते हुए करमदीन से कहा, करमदीन, मैं तेरा शुक्रिया अदा नहीं कर सकती। बस अल्लाह पाक के सामने अपनी बच्चियों की यतीमी पेश करके तेरे लिए हमेशा खैर मांगती रहती हूं। यह सुनकर करमदीन की आंखों में आंसू आ गए। उसने जल्दी से चेहरा दूसरी तरफ करते हुए कहा, देख बहन, तुझे कितनी बार कहा है ऐसी बातें ना किया कर, मुझे अच्छा नहीं लगता है। तू मेरी बहनों की तरह है और तेरी बेटियां मुझे अपनी बेटियों की तरह अजीज हैं। अच्छा, अब मैं चलता हूं, मुझे और भी घरों में उनका हिस्सा पहुंचाना है। यह कहकर वो उस औरत का जवाब सुने बगैर साइकिल पर बैठा और जल्दी से आगे बढ़ गया और एक दूसरे घर पहुंचा। ये जाकिर अली का घर था। ये औरत जाकिर अली की बेवा थी। करमदीन चौकीदार और जाकिर अली एक बहुत बड़े सेठ के बंगले पर काम करते थे। जाकिर अली एक मालिक था। दोनों में अगरचे कुछ खास ताल्लुकात नहीं थे, बस अच्छी सलाम दुआ थी और रोजाना आते जाते एक दूसरे की खैरियत पूछ लेते थे। दोनों में गरीबी के अलावा एक बात यह भी थी कि दोनों की चार चार बेटियां थी, बेटा कोई नहीं था। एक दिन ऐसा हुआ कि जाकिर अली काम पर ना आया। वैसे तो वो पहले भी कई बार छुट्टी कर लिया करता था, मगर आज शायद सेठ साहब के घर कुछ मेहमान आने वाले थे, इसलिए सेठ ने करमदीन को उसका पता करने के लिए उसके घर भेज दिया। करमदीन वहां पहुंचा तो देखा उसके घर तो जैसे कोहराम मचा था। जाकिर अली की बीवी और बेटियां दहाड़े मार मार कर रो रहे थे। जाकिर अली रात सोया तो सुबह उठा ही नहीं। वो अपनी बीवी और बेटियों को छोड़कर हमेशा के लिए सो चुका था। करमदीन बेचारा खुद भी बहुत गरीब आदमी था और बाल बच्चेदार भी था, मगर उस दिन से हर छोटी बड़ी ईद पर जितना हो सकता था उनके लिए कोई न कोई चीज और गोश्त पहुंचा दिया करता था। करमदीन जब पहली बार उनके यहां गोश्त लेकर आया तो जाकिर अली की बीवी ने रोते हुए कहा कि करमदीन, अल्लाह पाक तेरा भला करे, आज मेरे बच्चे 1.5-2 साल के बाद पहली बार गोश्त खाएंगे। बस ये जुमला सुनना था कि करमदीन के दिल पर जैसे खंजर सा चल कर रह गया। बस वो दिन था और आज का दिन कि वो उनके साथ साथ ऐसे 4-5 और घरों की भी वक्तन फवक्तन मदद करता रहता था। बाकी घरों में भी गोश्त की थैलियां पहुंचाकर वो वापस पलटा तो काफी देर हो चुकी थी। उसने साइकिल मोड़ी और अपने घर की तरफ चल दिया। जैसे जैसे उसका घर करीब आ रहा था, उसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात बढ़ते जा रहे थे। रास्ते में एक जगह एक नल पर रुककर उसने साइकिल को साफ करने वाला कपड़ा भिगोकर हैंडल पर लगे गोश्त और खून के निशान को साफ किया। वो शायद ये निशान अपने घर वालों से छुपाना चाहता था और फिर वो दोबारा अपने घर की तरफ चल पड़ा। ये उसका हर साल का मामूल था कि वो सुबह सवेरे अपने पुराने धुले हुए कपड़े पहनकर ईद की नमाज पढ़ने अपनी कच्ची बस्ती से बहुत दूर शहर के सबसे बड़े मोहल्ले में जाता और ईद की नमाज के बाद लोगों के घरों से गोश्त जमा करना शुरू कर देता, क्योंकि करमदीन जाती तौर पर बहुत खुददार इंसान था। किसी के सामने हाथ फैलाना उसके लिए मर जाने के बराबर था,
مگر ذاکر علی کی بیوہ اور یتیم بچیوں کی خاطر وہ یہ کام بھی کر گزرتا تھا۔ اور ظاہر ہے کہ کرم دین کے لیے اس سے بڑی قربانی اور کیا ہو سکتی ہے کہ سال بھر کے بعد کرم دین کی بدولت قربانی کے گوشت کا منہ دیکھنے والے یہ کب جانتے تھے کہ خود کرم دین کے گھر سال کے بعد بھی گوشت نہیں پکتا۔ کئی بار کرم دین کے دل میں آیا کہ وہ ایک آدھ تھیلی اپنے گھر بھی لے جائے، مگر ہر بار اس کا ضمیر اس کے آڑے آ جاتا اور وہ اپنے بچوں کو یہ گوشت چاہتے ہوئے بھی نہ کھلا پاتا۔ کرم دین کی بستی قریب آ چکی تھی۔ اس نے اپنی آنکھوں کی نمی کو لوگوں کی نظروں سے بچا کر صاف کیا اور اپنی گلی میں مڑ گیا۔ اب اس کے سامنے اس کے اپنے گھر کا دروازہ موجود تھا، جس میں غربت کا لبادہ اوڑھے ہوئے اس کی بیوی اور بیٹیاں اس کا انتظار کر رہی تھیں۔ کرم دین نے کچھ لمحے رک کر اپنے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس کی چھوٹی بیٹی نے دروازے کے سوراخ میں سے اپنے باپ کو دیکھ کر دروازہ کھول دیا۔ کرم دین سر جھکائے ہوئے اپنے گھر میں داخل ہو گیا۔ اس نے اسی طرح اونچی آواز میں سب کو سلام کر کے سر اٹھایا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا، اس کے گھر کے صحن کے بیچوں بیچ کھانے پکانے کے سامان کا ڈھیر لگا ہوا تھا اور ساتھ ہی ساتھ ایک تھیلے میں اچھا خاصا گوشت بھی رکھا ہوا تھا۔ کرم دین نے حیرت سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور پوچھا، یہ سب کہاں سے آیا؟ اس کی بیوی بولی، ایک بہت بڑی گاڑی میں کوئی بڑا آدمی آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا وہ آپ کو جانتا ہے اور ساتھ میں ایک چٹھی بھی دے کر گیا ہے۔ میں نے سامان تو اس کے اصرار پر رکھ لیا، مگر اب آپ کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ایک لفافہ کرم دین کی طرف بڑھا دیا۔ کرم دین نے جلدی سے لفافہ کھولا، اس میں موجود چٹھی کو پڑھنے لگا۔ سلام دعا کے بعد لکھا تھا، یار کرم دین، میں تجھے ایک عام سا بندہ سمجھتا رہا، مگر تو بہت بڑا آدمی نکلا، اتنا بڑا کہ تیرے سامنے مجھے اپنا آپ بہت چھوٹا محسوس ہونے لگا۔ مجھے تیرے بارے میں کچھ باتیں کہیں سے پتا چلی تھی، پھر میں نے سارا دن تیرا پیچھا کیا اور ذاکر علی کے گھر تک جا پہنچا۔ وہاں سے مجھے تیرے بارے میں باقی سب پتا چل گیا، اور جب تیرے گھر آیا تو پتا چلا کہ تیرے اپنے گھر کے حالات بھی بالکل انہی لوگوں جیسے ہیں۔ کرم دین، یہ کچھ چیزیں عید کا تحفہ سمجھ کر قبول کر لے، تجھے اللہ کا واسطہ انکار نہ کرنا۔ آج سے تیرا اور باقی 5 گھروں کا سارا خرچ میرے ذمے ہوگا، باقی باتیں شام کو بنگلے پر کرتے ہیں، اور ہاں، آج ڈیوٹی پر ذرا جلدی آ جانا، من جانب تیرا سیٹ۔ کرم دین کی آنکھوں سے آنسو نکل کر چٹھی پر گر رہے تھے اور اس کی زبان پر بے اختیار جاری تھا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں، اور آج کی اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ دوستوں، آج ہمارے معاشرے میں ذاکر علی کی بیوہ کی طرح بہت ساری بیوہ عورتیں، یتیم بچے، ضرورت مند، بے روزگار، پریشان حال، کمزور، بیمار، قرض میں ڈوبے ہوئے لوگ موجود ہیں، لیکن ہمارے معاشرے میں کمی ہے تو کرم دین جیسے لوگوں کی کمی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو کرم دین کی طرح اپنی ضروریات کے ساتھ ساتھ اپنے غریب بھائیوں اور بہنوں کی ضروریات کا پورا خیال رکھنے اور اسے پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں، اور بقرہ عید یعنی قربانی کے موقع پر آپ اپنے گھر ہونے والی قربانی کا گوشت اپنے غریب بھائیوں بہنوں، رشتہ داروں اور پڑوسیوں تک پہنچا کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی حاصل کریں، اور بقرہ عید کی خوشیوں میں اپنے غریب بھائیوں اور بہنوں کو فراموش نہ کریں۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔